बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 4 जनवरी 2026 इतवार का दिन। नाज़रीन किराम, रात गए तालिबानी रिजीम पर हौलनाक हमला हुआ है। कई जाँबहक हुए हैं, कई बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए हैं। अफगानिस्तान में इस वक्त कोहराम मचा हुआ है। पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रॉक्सी के तौर पर इस्तेमाल होने वाली तालिबानी रिजीम, भारत की ईमा पर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने वाली तालिबानी रिजीम, टीटीपी और बीएलए को सेफ हेवंस प्रोवाइड करने वाली तालिबानी रिजीम, इस रीजन के अंदर, इस खित्ते के अंदर हर हमसाया मुल्क को तंग करके रखने वाली और नाक में दम करके रखने वाली तालिबानी रिजीम। कोई एक घर, वैसे तो कहते हैं कि एक घर तो डायन भी छोड़ देती है, कोई एक घर ना छोड़ने वाली तालिबानी रिजीम। पाकिस्तान इससे पहले कि वहां पर घुसकर कार्रवाई करे और ऑपरेशन क्लीन अप करे, उससे पहले अब पुरस्रार तौर पर तालिबानी रिजीम के लिए मुश्किलात पैदा होना शुरू हो चुकी है। एक जानिब अंदरूनी इख्तलाफात, एक जानिब जो रेजिस्टेंस ग्रुप्स हैं जिनमें एनआरएफ और एएफएफ है, इसके साथ ही साथ अब अवाम जो है, दिस इज बिग, दिस इज ह्यूज, और ये एक बड़ी खबर है। अवाम उठ के तालिबानी रिजीम के कमांडरों को मार रहे हैं। अफगानिस्तान में इस वक्त हो क्या रहा है और पाकिस्तान लोहा गर्म देख के वार कब करेगा, इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए भी क्योंकि अफगानिस्तान और भारत के मुतअद्दिद अकाउंट्स हमारे इस चैनल को रिपोर्ट करते हैं। इस रिपोर्टिंग का असर जाहिर करना आपके हाथ में है। एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें ताकि जो उनकी रिपोर्टिंग का नेगेटिव असर है वो जाहिर हो सके और चैनल की रीच जो है वो बहाल हो सके। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की स्ट्रैटेजी को पहले समझें। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में घुसकर कार्रवाइयां की, काबुल, कंधार सबको हिलाकर रख दिया, पख्तिका सूबे के अंदर घुसकर मारा। उसके बाद इत्माम हुज्जत भी कर दिया। कतर को पता लग गया कि भाई तालिबानी रिजीम इर्रेशनल है, तुर्की को पता लग गया, सऊदिया को पता लग गया। मुज़ाकरात में पाकिस्तान बैठा, वी गेव डिप्लोमेसी अ चांस। उसके बाद पाकिस्तान ने इंतजार किया। एक जानिब पाकिस्तान ने बॉर्डर को मुकम्मल तौर पे सील कर दिया है, वहां से जो भी घुसने की कोशिश करता है 50 तो एक दिन में हमने ठोक दिए जो वहां से तश्कील आ रही थी। अब पाकिस्तान ने ऑपरेशन क्लीन अप प्लान कर रखा था। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने यह कंफर्म किया है कि हमने दोस्त ममालिक के कहने पर इस ऑपरेशन को पोस्टपोन किया। पाकिस्तान अब क्या कह रहा है? पाकिस्तान एक जानिब तो टीटीपी और बीएलए जो है इनकी बुनियादों को हिलाकर रख रहा है। फितनाल खवारिज टीटीपी और फितनाल हिंदुस्तान बीएलए, इन दोनों को हंट डाउन किया जा रहा है और इनके खिलाफ रोजाना की बुनियाद पे 150 से 200 एक दिन में, यानी चंद मिनटों में एक आईबीओ, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कंडक्ट किए जा रहे हैं। बल्कि एक और अपडेट ही ले लें चले, तालिबानी रिजीम का भुरकस निकलने की खबर से पहले सेंट्रल कुरम में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई की है और कलदम तंजीम के इंतहाई मतलूब दहशतगर्द समेत 11 दहशतगर्दों को वासिले जहन्नुम किया है। जराये के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने सेंट्रल कुरम के इलाके मारगन में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके कलदम टीटीपी काजिम ग्रुप के 11 दहशतगर्दों को हलाक किया और इस सबके अंदर मुसद्दिका इतलात जो हमें इंटेलिजेंस सोर्सेज दे रहे हैं उसके मुताबिक मुकाबले के दौरान एक हाई वैल्यू टारगेट मारे जाने की भी इतलात है, जो कि बहुत जल्द चीजें कंफर्म हो जाएंगी। बहुत जल्द आईएसपीआर जो है वो भी एलामिया जारी कर देगा, इस खबर की तस्दीक हो जाएगी। इसके साथ ही साथ एक और बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ है। नाज़रीन करम, आपको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर तो हम फिर घुसकर मारते हैं। ईरान का सूबा है सिस्तान बलूचिस्तान। उस सूबे के अंदर रॉ का एक पूरा नेटवर्क है। कलभूषण वाली डेवलपमेंट्स आपके सामने। अब ईरान, हमारे दोस्त बरादर मुल्क ने, इस्लामी मुल्क ने बड़ा टफ टाइम दिया हुआ है वहां पर और पाकिस्तान मुखालिफ गिरोह जो है वो इस वक्त वहाँ पर बिल्कुल उनके गिर्द घेरा तंग ईरान कर रहा है। रॉ के नेटवर्क के गिर्द घेरा ईरान तंग कर रहा है और ये रॉ का नेटवर्क वहाँ पर हमें ये लगता था सबको और ईरान को भी कि सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ है, बल्कि वो डबल एजेंट बन के ईरान के मुखालिफ मुल्क के लिए भी वहाँ पर जासूसी करते थे। इसलिए ईरान ने भारतीयों के वीज़ों के हवाले से भी पॉलिसी सख्त की है। अब ईरान की सरजमीन में एक तरफ तो बीएलए के रोजाना बंदे उड़ा देते हैं, लेकिन ईरान में नामालूम मुसल्लह अफराद की फायरिंग से कलदम बीएलएफ के 2 दहशतगर्द हलाक हुए हैं। जराये के मुताबिक ईरान में नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके कलदम बलोच लिबरेशन फ्रंट बीएलएफ के 2 दहशतगर्दों को हलाक किया। हलाक दहशतगर्दों की शनाख्त इज्जत और जुमा के नाम से हुई, जो ईरान के इलाके डाजम तंब के रिहायशी थे और ये बीएलएफ नामी जो गिरोह पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करता है, भारत की एक प्रॉक्सी है, भारत का सब कुछ ही ये है। तो इस गिरोह के ऊपर भी नामालूम लोग जाके मारा, हमें क्या पता किसने मारा। अब आते हैं अफगानिस्तान पर। नाज़रीन किराम, अफगानिस्तान के अंदर तालिबानी रिजीम के साथ क्या हो रहा है? पहली मर्तबा
حقانی گروپ اور جو ہیبت اللہ خنزادہ ہیں سپریم لیڈر، انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف ڈائریکٹ سٹیٹمنٹس دی ہیں اور ایک دوسرے پر تنقید کرنا شروع ہو چکے ہیں. یہ آپسی اختلافات ہو گئی بات. این آر ایف ناردرن ریزسٹنس فرنٹ، تاجک نسل کے لوگ پنشیر والے، تاجکستان کے بارڈر پہ انہوں نے اسٹرائک کر دی طالبانوں نے. انہوں نے اپنے دہشت گرد گروہوں سے چائنیز ورکرز مارے گئے. تاجکستان کی رشیا کے ساتھ ڈیفنس ڈیل ہے. تاجکستان پلان کر رہا ہے کہ بھائی افغان بارڈر پہ رشین فورسز تعینات کر دیں. چین بھی تپ گیا. ایران کے ساتھ بھی ان کا پھڈا ہے. ایران نے ان کے 10 بندے مار دیے جو بارڈر انلیگلی کراس کر رہے تھے. ایران کی بڑی ان کے لیے سخت اور پہلے دن سے پالیسی صحیح رہی ہے. پاکستان کے ساتھ جو ہے معاملہ وہ آپ کے سامنے ہی ہے. امریکہ ان سے ویسے تنگ ہے, کوئی ایک گھر تو انہوں نے چھوڑا نہیں. این آر ایف جو انہیں ٹف ٹائم دے رہی تھی پنشیر والے, تاجکستان کو تپا کر این آر ایف کی سپورٹ اور تاجکستان نے بڑھا دی ہونی ہے. پھر ایک اور گروپ ہے اے ایف ایف, افغانستان فریڈم فرنٹ. انہوں نے بھی طالبانی رجیم کے پرخچے اڑائے ہیں. ان کے خلاف یہ بیسیکلی دیکھیں این آر ایف اور اے ایف ایف, انہیں پتا ہے کہ بھئی ہمارے پاس ایسی نفری نہیں ہے کہ ہم دھاوا بول دیں طالبان کے اوپر اور افغانستان کا کنٹرول لے لیں. اب یہ کر کے رہے ہیں. احمد شاہ مسعود نے تو کہا نا این آر ایف والے نے اپنے لوگوں کو کہ آئی بی اوز کرو, مطلب ایک آدھ بندہ جائے دیکھے ریکی کرے طالبان کے کسی کمانڈر کے سر چڑھ جائے. اسی طرح سے کابل کے پریزیڈنشل پیلس کے سامنے ٹاپ کمانڈر اڑا دیے ایف ایف نے, افغانستان فریڈم فرنٹ نے. وہ ٹف ٹائم دے رہے ہیں. اب ایک طرف یہ ہے, پھر طالبان کے اپنے لوگ ایک دوسرے کو سونے کی کانوں کے معاملے کے اوپر ٹھوک دیتے ہیں اور مار دیتے ہیں. اب سونے کی کانیں جو ہیں وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. ڈالر ڈولر پیسہ یہ ان کے لیے پہلے دن سے ہی بہت بڑا ایشو تھا, ان کے لیے ایک ریڈ لائن تھی. افغانستان میں سونے کی غیر قانونی کان کنی جو ہے اس پر تصادم ہوا ہے. بدخشاں کے بعد صوبہ تخار کے ضلع چاہ آب کے رہائشی اور افغان طالبان, ایک طرف مقامی لوگ, افغان لوگ جن کا افغانستان ہے, جو افغانستان کے مالک ہیں, عوام مالک ہوتے ہیں نا ملک کے, کوئی جتھا, کوئی گروہ, کوئی مرسنریز, وہ تو نہیں ہوتے. کوئی انلیجٹمیٹ گورنمنٹ جسے دنیا ریکگنائز ہی نہ کرتی ہو. اب یہاں پر جو مقامی رہائشی ہیں اور افغان طالبان, ان کی سونے کی کانکنی کے معاملے پر آپس میں ہوئی ہے لڑائی. طالبان نے مقامی آبادی پر کر دی فائرنگ. وہی جو ان کا ایک وتیرہ ہے, دے ناٹ اے اسٹیٹ, دے ہیو آلویز بین نان اسٹیٹ ایکٹرز, تو وہ ایکٹ کریں گے لائک ون. اس کے نتیجے میں, فائرنگ کے نتیجے میں ایک رہائشی جو ہے وہ زخمی ہوا. جواباً مقامی لوگوں نے پتھراؤ کر کے طالبان کو علاقے سے بھاگ نکلنے پر مجبور کر دیا. یہ ان کی وہاں پر وقت ہے اور یہ لوگ وہاں سے بھاگ گئے. ایک طرف تو یہ ڈیولپمنٹ آ رہی ہے, لیکن اس سے بھی بڑی خبر یہ ہے کہ طالبان کے اوپر این آر ایف اور اے ایف ایف کے گروہ جو ہیں انہوں نے بڑا حملہ کیا. ایک بہت بڑی اسٹرائک جو ہے وہ ان کے اوپر کی گئی ہے, اور اس اسٹرائک کے اندر یہ لوگ جو ہیں اچھی خاصی تعداد میں مارے گئے ہیں. اب یہ جو خبر ہے یہ طالبان کی بنیادیں ہلا کر رکھنے کے لیے کافی ہے. ان کے ٹاپ کے کمانڈرز, ان کے مرنے کی فریکوینسی اور انٹینسٹی اٹیکس کی بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. پہلی مرتبہ طالبانی رجیم پر کواد کاپٹر حملہ ہوا. ان کے بٹالین ہیڈ کوارٹر کے اوپر راکٹ مارے گئے. یہ ان کی پراکسی ٹی ٹی پی یہی کرتی ہے نا پاکستان کے ملٹری ہیڈ کوارٹر کے باہر کے آئی ای ڈی اٹیک کر دیا, خودکش. ایگزیکٹ یہی کام ان کے بٹالین ہیڈ کوارٹرز کے ساتھ ہو رہا ہے. They are now getting a taste of their own medicine. افغانستان پر سے ان کا کنٹرول جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے, اور جب ان کا کنٹرول کم ہو رہا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان, اسٹرائک تو ہم نے کرنی ہے, لیکن کبھی کبھی ہوتا ہے نا کہ آپ کو لوہا پہلے ذرا گرم ہو, پھر آرام سے چھوٹا سا بھی وار کریں تو بڑا امپیکٹ پڑتا ہے. تو چیزوں کو آپ مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں, بس اشارے کے نائیوں میں جو میں نے بات کی ہے وہ آپ سمجھ سکیں. اور یہ ڈیٹیلز تھی جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.